मक्का की जमीन पर रात उतर चुकी थी। कहीं बुतों की पूजा हो रही थी, कहीं शराब और जुल्म का बाजार गर्म था। लेकिन उसी अंधेरे में एक घर ऐसा था जहां हक की रोशनी धीरे धीरे दिलों में उतर रही थी। उस घर में आज एक बच्ची ने आंखें खोली थी। नाम था आयशा। उनके वालिद थे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, वो शख्स जिनके सीने में सबसे पहले ईमान उतरा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीबी, सबसे सच्चे दोस्त। और वालिदा थी उम्मे रूमान रजी अल्लाह ताला अन्हा, नरमी, हया और सब्र की मिसाल। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु जब होश संभाला तो उन्होंने घर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाजें, उनकी मौजूदगी और कुरान की तिलावतें सुनी। उनका बचपन किसी बाजार या खेल कूद से नहीं बल्कि तहजीब, इल्म और हक की रोशनी से भरा था। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु बचपन से ही तेज ज़हीन और बहुत नरम दिल थी। वो सवाल करती, अब्बा ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आते हैं तो घर में एक अजीब सुकून क्यों छा जाता है? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु मुस्कुराते हुए कहते, क्योंकि वो नबी हैं बेटी, और तुम्हें नहीं पता तुम्हारा नसीब उनके साथ बहुत गहराई से जुड़ने वाला है। जब इस्लाम का पैगाम छुपकर फैलाया जा रहा था तो आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु का घर वो था जहां कुरान की आयतें पढ़ी जाती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अहले खास से दीनी मशवरे करते और अल्लाह का नाम गूंजता। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब बोलना सीखा तो पहले अल्फाज अल्लाह और मोहम्मद ही थे। वो गुड़िया से खेलती थी, मगर जब घर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते तो उनका खेल छूट जाता और वो दरवाजे के पीछे छुपकर सुनती कि नबी क्या कह रहे हैं। वो जानती नहीं थी कि वही आवाज एक दिन उनकी जिंदगी की सबसे हसीन हकीकत बनेगी। चारों तरफ सन्नाटा था, चारों की चुप्पी में एक सुकून था, मगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में एक अजीब बेचैनी, वही बेचैनी जो सिर्फ रब की तरफ से आने वाले पैगाम से पहले महसूस होती है। उस रात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखें बंद की और एक ख्वाब देखा, ऐसा ख्वाब जो नबुव्वत की सीरत का हिस्सा बन गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैंने ख्वाब में तुम्हें रेशमी कपड़े में लिपटा हुआ देखा। मुझसे कहा गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे खोलिए, ये आपकी बीवी है। मैंने कपड़ा हटाया तो देखा वो आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें खुली, चेहरे पर नूर, दिल में सुकून और लबों पर एक नाम, आयशा। सुबह होते ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के घर का रुख किया। नजरें झुकी हुई मगर दिल में पूरा यकीन, ए अबू बकर, मैं तुम्हारी बेटी आयशा के साथ निकाह करना चाहता हूँ। ये हुक्म मुझे मेरे रब की तरफ से मिला है। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु पहले हैरान हुए, फिर उनकी आंखों में आंसू आ गए। ये आंसू ना किसी बाप की दूरी के थे, ना किसी रिश्ते के बोझ के, बल्कि ये थे फक्र के आंसू। उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी बेटी आपकी अमानत है और अगर अल्लाह ने ये रिश्ता तय किया है तो वो रिश्ता नूर का होगा, रहमत का होगा। जब छोटी सी आयशा को बताया गया, बेटी तुम्हारा निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो गया है, तो उन्होंने सर झुका लिया। ना कोई सवाल, ना कोई झिझक, ना कोई घबराहट, बस उनकी आंखों में एक चमक थी, जैसे उनकी रूह ने कह दिया हो, अगर अल्लाह की मर्जी है तो मेरा नसीब में रहमत ही रहमत होगी। उस वक्त वो छोटी थी, मगर उनके दिल में जो साफी रूहानी फितरत और नूर था वो उन्हें आम बच्चियों से बहुत आगे ले जाने वाला था। वो जानती नहीं थी वो मोहब्बत को वो नाम बनाने वाली हैं जिसे खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा पसंद करते थे। ये रिश्ता दो जिस्मों का नहीं, दो रूहों का मेल था जिन्हें खुद अल्लाह ने जोड़ दिया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में अब अपना घर बसा चुके थे। मस्जिद नबवी के पास एक छोटा सा सादा कमरा, ना मिट्टी की दीवारें ऊंची थी, ना छत की लकड़ियां मजबूत, मगर उस कमरे में वही रहता था जो रब का सबसे प्यारा था। मदीने की फिजा में एक नरमी थी, हवा चल रही थी जैसे हर चीज इस लम्हे का गवाही बनना चाहती हो। छोटी सी मासूम आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर जा रही थी। ना कोई शानो शौकत, ना जेवर, ना दहेज, बस एक चटाई, कुछ कपड़े और एक नूर से भरा दिल।
ان کی والدہ ام رومان نے سر پر ریشمی دوپٹہ رکھا اور کان میں دھیمے سے کہا، بیٹی آج سے تمہارا ہر قدم امت کی رہنمائی ہے، تجھے اب صرف ایک بیوی نہیں ایک ماں بننا ہے، ام المومنین۔ جب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رخصت ہو کر پہنچی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروازے پر کھڑے تھے۔ ان کے چہرے پر وہ نور تھا جس سے فرشتے حیا کرتے ہیں، اور ان کے لبوں پر وہ مسکراہٹ تھی جس میں صرف محبت ہی محبت تھی۔ انہوں نے عائشہ کو دیکھا اور کہا، مہربا یا عائشہ، گھر میں تمہارا سواگت ہے، یہ گھر اب صرف میرا نہیں ہمارا ہے۔ کوئی سجی ہوئی سیز نہیں تھی، کوئی عطر، کوئی کنگن اور کوئی مالا نہیں تھی، صرف دو دل، ایک رسالت کا، دوسرا سادگی کا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ سے پانی کا پیالہ اٹھایا اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پلایا، پھر اسی پیالے سے خود پانی پیا۔ یہ ایک ایسا رشتہ تھا جہاں لفظ کم اور احساس زیادہ تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیار سے حمیرہ کہتے تھے، مطلب گلابی رنگ والی پیاری سی لڑکی۔ اس نام میں صرف سادگی نہیں تھی بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی اونچائی تھی جو انہوں نے کسی اور کو نہ دی۔ گھر چھوٹا تھا، ایک چٹائی، ایک مٹکا، ایک چادر اور ایک دل جس نے امت کے لیے سب کچھ لکھنا تھا۔ محبت کا اصلی مطلب ہے ادب اور نرمی۔ ایک سچا رشتہ دکھاوے سے نہیں، دل کی سچائی سے بنتا ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف شوہر اور بیوی کا نہیں تھا بلکہ وہ تھی شاگرد، ہمسفر، محبت اور وارثہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سکھاتے تھے کیسے قرآن کو سمجھا جائے، کیسے لوگوں سے بات کی جائے، کیسے حیا کو طاقت بنایا جائے، اور عائشہ وہ صرف سنتی نہیں تھی، ہر بات کو دل سے بسا لیتی تھی۔ ایک دن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے کتنا پسند کرتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور بولے، رسی میں بندھی ہوئی گرہ کی طرح۔ کبھی کبھی عائشہ پوچھتی، کیا گرہ ابھی بھی ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے، جیسے تھی ویسے ہی مضبوط ہے۔ یہ الفاظ نہیں تھے، یہ اس محبت کا اظہار تھا جو آج تک زبانوں سے دلوں تک اترتا ہے۔ ایک بار سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، آؤ ریس لگاتے ہیں۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیز دوڑی اور جیت گئی۔ کئی سال بعد پھر وہی موقع آیا، اس بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیتے۔ وہ ہنسے اور بولے، اب بدلہ پورا ہوا۔ یہ باتیں سکھاتی ہیں کہ ایک بیوی کو دوست بنا کر کیسے جیا جاتا ہے اور گھر کو بوجھ نہیں بخشش کیسے بنایا جاتا ہے۔ کئی بار گھر میں چولہا 3 دن تک نہیں جلتا، بس پانی اور کھجور پر گزرتا ہوتا، مگر کبھی شکوہ نہیں، کبھی ملال نہیں، کیونکہ عائشہ جانتی تھی جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہو وہاں فاقہ بھی رحمت ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن کی تفسیر بتاتے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے کھل کے سوال پوچھتی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آیت کس کے بارے میں؟ اور پھر وہی باتیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسروں کو سکھاتی جنہیں ہم آج حدیث کہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ اس چراغ کی طرح تھا جو نہ صرف ان کے گھر کو بلکہ پوری امت کو روشن کرتا تھا، مگر ہر روشنی کو اللہ آزماتا ہے۔ وقت تھا ایک جنگ، غزوہ کا، غزوہ مستلق، جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حصہ لیا تھا اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان کے ساتھ تھی۔ قافلہ مدینے کی طرف لوٹ رہا تھا، ایک مقام پر پڑاؤ ہوا۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قافلے سے کچھ دور حاجت کے لیے گئی۔ جب لوٹی تو دیکھا کہ ان کا ہار کہیں گر گیا ہے۔ ہار کوئی مہنگا زیور نہیں تھا، بس ایک یمن کا مالا تھا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا تحفہ تھا۔ اس کی اہمیت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دولت سے زیادہ تھی۔ وہ ہار ڈھونڈنے لگی اور اسی وقت قافلہ روانہ ہو گیا، کیونکہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ وہ اپنے پالکی میں ہے۔ جب قافلہ چلا گیا تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں رہ گئی، اکیلی سونی ریت پر، نہ کوئی سایہ نہ کوئی ہمدم۔ کچھ دیر بعد وہاں سے حضرت صفوان بن مطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے جو قافلے کے پیچھے رہ گئے تھے۔ انہوں نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا
फौरन पहचान लिया और सर झुका लिया। ना कोई सवाल, ना कोई लफ्ज, बस कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उन्होंने आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु को ऊंट पर सवार किया, खुद पैदल चले और काफिले से जा मिले। पूरा रास्ता खामोशी से गुजरा। जब काफिला मदीना पहुंचा और लोगों ने देखा कि आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु सफ़वान के साथ पीछे से आई हैं, तो मुनाफिकों का सरागना अब्दुल्ला बिन उबय बिन सलूल मुस्कुराया। मौका मिल गया आग लगाने का। उसने अफवाह फैलाई, साफ है क्या हुआ होगा, दोनों अकेले थे। और फिर ये जहर मदीने की गलियों में फैल गया। कुछ मुसलमान भी जिन्हें सच्चाई का इल्म ना था, शक में पड़ गए, मगर ये एक बेबुनियाद झूठा शर्मनाक इल्जाम था। मदीना पहुंचने के कुछ दिन बाद आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु बीमार पड़ गई। घर में सन्नाटा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अलग तरह के थे, बहुत चुप, बहुत सोच में। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहती हैं, मैंने पहली बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, मुझसे इतने खामोश हैं। कुछ दिन बाद जब वो बेहतर हुई, उन्होंने बाहर की बातें सुनी और फिर उनकी एक रिश्तेदार ने कहा, क्या तुम्हें पता है लोग तुम्हारे बारे में क्या कह रहे हैं? बस उनका दिल टूट गया, सारा जहां थम गया। क्या यही लोग थे जो मेरी हया की गवाही देते थे? क्या यही वो शहर था जहां मेरा नाम इज्जत से लिया जाता था? वो रोती रही दिन रात, सुकून कुछ नहीं बचा था। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी कहा, अगर आप भी मुझे शक करते हैं तो मैं सिर्फ अल्लाह को अपना गवाह बनाती हूँ। अगर मैं पाक हूँ तो अल्लाह मेरा बचाव करेगा। वो खुद को बहुत ही कमतर समझने लगी, जैसे कोई मिट्टी का टुकड़ा। 17 दिन बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही की हालत में थे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और सूरह नूर की आयत उतरी, बेशक वो लोग जो झूठा इल्जाम लेकर आए वो तुम्हारे ही में से एक गिरोह था। इसे अपने लिए बुरा ना समझो, ये तो तुम्हारे लिए भलाई का जरिया है। आयशा पाक है और जो उन पर इल्जाम लगाते हैं वो झूठे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास आए और कहा, अल्लाह ने तुम्हारी पाकीज़गी का ऐलान कर दिया है। आयशा के आंसू थम गए। उन्होंने सर उठाया और कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे यकीन था मेरा रब मेरी तरफ से बोलेगा। फिर जिन मुसलमानों ने गलती से इल्जाम दोहराया था उन्हें हद की सजा दी गई। आयशा को इज्जत से नवाजा गया। ये वाकया हर उस औरत के लिए ढाल बन गया जो बेगुनाही के साथ भी दुनिया के शक का शिकार बनती हैं। सूरह अन-नूर की आयतें नाजिल हुई, आसमान ने गवाही दी और इल्जामों की गर्द चुपचाप बैठ गई। मगर जो तूफान दिल पर उतरा था वो अब भी वही जिंदा था। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खुद बयान किया, उस दिन मेरी माँ ने कहा, बेटी अब मुस्कुराओ, अल्लाह ने तुम्हें पाक कर दिया। मगर मेरी आंखें अब भी हर शख्स को शक की नजर में देखती थी। इल्जाम के दिनों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान रहते थे। उन्होंने कभी सीधे इल्जाम नहीं माना, बल्कि सब्र किया और अल्लाह से इंसाफ मांगा। जब आयतें उतरी, उन्होंने आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु से सिर्फ एक बात कही, ए आयशा, अल्लाह ने तुम्हारी पाकीज़गी का ऐलान कर दिया है। और आयशा ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने किसी इंसान से नहीं अपने रब से मदद मांगी थी और वही मेरा गवाह बना। उसके बाद हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दुनिया से कुछ वक्त के लिए दूरी बना ली थी। उन्होंने लोगों से मिलना छोड़ दिया। दिन के वक्त कुरान की तिलावत, रात को तहज्जुद आंसुओं के साथ। मैं खुद को बार बार कुरान की उन आयतों में ढूंढती थी जैसे अल्लाह मुझे कह रहा हो, तुम मेरी नजरों में पाक हो। अब आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने जख्मों को मरहम में बदलना शुरू किया, इल्म सीखना शुरू किया। हर वो सवाल जिसका जवाब किसी को ना मिलता वो आयशा से पूछा जाता। वजू, रोजा, निकाह और पर्दे के हुक्म, सब पर उनका फिकी बयान मौजूद है। उन्होंने कुरान की तफसीर में गहराई से काम किया, उम्मत को वो तालीम दी जो सीधा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखी थी। हजरत अबू मूसा मुशैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जब कोई मुश्किल हदीस समझ नहीं पाते थे, जब आयशा से पूछते तो ऐसा लगता जैसे दरवाजा खुल गया हो। मदीने में उनका घर बना दरुल इल्म। पर्दे के पीछे बैठकर जवाब देती। उनकी आवाज में तहजीब, लहजे में रूह और जवाब में कुरान होता।
کئی بار وہ کہتی میں یہ علم اس لیے نہیں بانٹتی کہ لوگ کہیں عائشہ جانتی ہے، میں یہ بانٹتی ہوں تاکہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا وہ زندہ رہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی ان لوگوں کو بددعا نہیں دی جنہوں نے ان پر الزام لگایا تھا۔ میں نے معاف کیا کیونکہ میرا رب مجھے سکھا چکا تھا کہ جس کو اللہ نے پاک کہا ہو اسے کسی کی معافی کی ضرورت نہیں۔ سال تھا 11 ہجری، مدینے میں ہوا چل رہی تھی مگر اس ہوا میں وہ تازگی نہیں تھی جو ہر روز ہوتی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب پہلے جیسے نہ تھے۔ بخار نے جسم کو توڑ دیا تھا مگر چہرے پر وہی نور، وہی سکون جو بیماری میں بھی سارا مدینہ راحت پاتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن فرمایا مجھے سر میں تیز درد ہے، پھر بخار بڑھتا گیا، انہیں سہارے کی ضرورت ہونے لگی۔ کبھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کبھی عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سہارا دیتے، کبھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ کر ماتھا سہلاتی، مگر ایک دن انہوں نے فرمایا اب مجھے عائشہ کے گھر لے چلو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام بیویاں رضامند تھی، سب جانتی تھی کہ اس حالت میں انہیں سب سے زیادہ سکون عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں ملے گا۔ انہیں سہارا دے کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کمرے میں لایا گیا جو مسجد نبوی سے جڑا ہوا ایک چھوٹا سا کمرہ تھا، بس چٹائی، ایک پانی کا مٹکا، ایک چھڑی اور کچھ عطر، مگر اس کمرے میں اب جہان کے سب سے عزیز کی سانسیں چل رہی تھی۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر اپنے سینے پر رکھا، ان کے لب ہل رہے تھے، کبھی دعا، کبھی تسبیح، کبھی ہچکی۔ انہوں نے دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلی اٹھا کر بار بار کہہ رہے ہیں اللہم رفیق الاعلی، یا اللہ مجھے اپنے سب سے اونچے ساتھی کے پاس پہنچا دے۔ اور پھر ایک لمحہ ایسا آیا جب ان کا جسم میری باہوں میں نرم پڑ گیا اور مجھے سمجھ آ گیا رحمت دنیا سے جا چکی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں ہوا، اسی کمرے میں بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کیا گیا اور وہی جگہ بنی نبی کی قبر، ابو بکر کی قبر اور آگے چل کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میرا دل رحمت سے بھر جاتا تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حمیرہ کہہ کر بلاتے تھے، اب وہ آواز ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔ انہوں نے کوئی اور نکاح نہیں کیا، تنہا رہتی، قرآن کی تلاوت کرتی اور جب بھی اس لمحے کو یاد کرتی آنسو چھلک پڑتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے آئی، دونوں گلے ملے اور صرف آنسو تھے۔ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے عائشہ تمہیں وہ شرافت ملی جو کسی اور کو نہیں ملی، اللہ کے نبی نے تمہاری گود میں دم توڑا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب اس دنیا میں نہیں تھے، وہ کمرہ جہاں کبھی نبی کی تلاوت گونجتی تھی اب خاموش تھا مگر دیواروں سے ایک نور چھلکتا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کمرے میں بیٹھتی، کبھی اس چٹائی کو دیکھتی جہاں نبی سوتے تھے، کبھی اس دیوار کو جہاں وہ سر ٹکا کر باتیں کیا کرتے تھے۔ اب جب بھی کوئی اے عائشہ کہتا تو میرا دل چاہتا وہ وہی آواز ہو جو حمیرہ کہتی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود کو تنہا کر لیا، زیادہ تر وقت عبادت میں بتاتی، کم بولتی، نبی کی یادوں کو لکھتی، دہراتی اور آنسوؤں سے سجاتی۔ انہوں نے کوئی اور نکاح نہیں کیا، کہا میں اس شخص سے کیسے نکاح کروں جس کے ہوتے ہوئے میرے رب نے مجھے محبت کی بلندی دی، مگر اللہ نے ان کے لیے ایک نیا راستہ کھول دیا۔ اب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف ایک بیوی نہیں رہی، اب وہ بنی ام المومنین، عورتوں کے لیے رہنما، مردوں کے لیے علمی مرکز اور پوری امت کے لیے ادب اور تہذیب کی زندہ مثال۔ ان کے کمرے کا پردہ اب رحمت کا دروازہ بن گیا۔ عورتیں پردے کے پیچھے بیٹھتی، سوال پوچھتی، مرد بھی صحابہ ان سے مسائل سمجھتے، وہ قرآن کی تفسیر کرتی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا اسے میں دبا نہیں سکتی، یہ امانت ہے اس امت کی۔ کبھی کوئی ان سے سخت لہجے میں سوال کرتا تو وہ جواب نہیں دیتی، صرف کہتی علم کا مطلب غصے سے جواب دینا نہیں ہوتا، جو سمجھے گا اسے سکون ملے گا، جو نہ سمجھے اسے وقت ملے گا۔ جو کپڑے نبی نے پہنے تھے وہ سنبھال کر رکھے، ان کی تسبیح، ان کا عطر، ان کا لہجہ،
सब उनकी सांसों का हिस्सा बन गया था। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाती है, जब मैं कुरान पढ़ती तो ऐसा लगता जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास बैठे हों और कहते हूँ, आयशा यही मेरी उम्मत को सिखाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद उम्मत एक नाजुक दौर से गुजर रही थी। नए नए फैसले, नए मसले और एक नया निजाम की जरूरत थी। इस दौर में अल्लाह ने उम्मत को एक नायाब रहनुमा दिया। हजरत आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु वो पर्दे में थी, मगर उनकी आवाज मदीने की मस्जिद से लेकर उम्मत के मुजाहिदीन तक पहुंच रही थी। अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ना सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त थे, बल्कि अब खलीफा बन चुके थे। और आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु उनकी बेटी थी। उन्होंने कई बार दीनी मसलों में आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु से सलाह ली। सबसे बड़ा फैसला जो उन्हीं की सलाह से हुआ, कुरान को एक किताब की शक्ल में जमा किया गया। जब हजरत जैद बिन साबित को ये जिम्मा दिया गया तो उन्होंने कई बार आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास आकर तस्दीक की। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु अक्सर कहते, अगर किसी मसले में उलझ जाओ तो आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु से पूछो, उनकी जबान से हक निकलता है। उन्होंने आयशा के कमरे की हिफाजत के लिए पहरेदार रखे और कई बार दीनी इस्तिबा में उनकी राय ली। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु सिर्फ हदीस बयान नहीं करती थी, वो मसले पर फैसला भी देती थी, जैसे निकाह की शर्तें, वजू में खलल, रोजे में उल्टी या गलती, औरतों का हज और पर्दा। सिर्फ औरतें ही नहीं, बड़े बड़े मर्द सहाबा भी उनके पास फतवा लेने आते थे। किसी ने पूछा, या उम्मुल मोमिनीन, आप हर बात में दलील कैसे देती हैं? तो जवाब मिला, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी ही मेरी किताब है और उनकी खामोशी मेरी समझ की गहराई। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत के बाद जब फितना बढ़ा, लोग आए कि ए आयशा हमें राह दिखाओ। उन्होंने एक ही जवाब दिया, इल्म और इंसाफ में रहो, मोहब्बत की जमीन पर बगावत का बीज मत बो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद इस्लामी खिलाफत सबसे नाजुक दौर से गुजर रही थी। हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रजी अल्लाह ताला अन्हु को मुनाफिकों ने शहीद कर दिया। उनकी शहादत मदीने की दीवारों से उठकर पूरे इस्लामी आलम में सदमा बनकर फैल गई। उस वक्त हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा मक्के में उम्रा के लिए थी। जब उन्हें उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत की खबर मिली, उन्होंने काबा के सामने खड़े होकर कहा, ऐ लोगों, ये खून बेगुनाह है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत तलहा और जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ मक्का से बसरा मतलब इराक का सफर तय किया। इरादा सिर्फ एक था, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से मिलकर कातिलों को सजा दिलवाना और उम्मत में सुलह कायम करना। मगर साजिश करने वालों के लिए यही काफी था, उन्हें एक बहाना चाहिए था जंग शुरू करवाने का। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की फौज और हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु की जमात सुलह पर राजी हो चुकी थी, मगर रात के अंधेरे में मुनाफिकों ने तीर चलवा दिए। हर फौज को लगा दूसरी तरफ ने हमला कर दिया है, बस जंग शुरू हो गई। इसे कहा गया जंगे जमाल, क्योंकि आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु ऊंट की पालकी में मौजूद थी। वो बार बार पुकारती रही, रुको, ये जंग मेरे नाम पर मत करो, मेरी नियत तो सिर्फ इंसाफ और एकता की है। मगर आवाजें गुम हो गई और तलवारें बोलने लगी। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खुद अपनी तलवार नीचे की और कहा, जंग रोको, आयशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हैं और हमारी माँ हैं। उन्होंने आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु की पालकी को नीचे कराया, हिफाजत से उन्हें उतारा और 24 जवानों के साथ मदीना वापस भेजा। जब जंग थमी और आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु को सब पता चला तो आंसू रुक नहीं रहे थे। उन्होंने कहा, ए अल्लाह, मेरी नियत पाक थी, मगर फसाद ने मेरा नाम इस्तेमाल किया, काश मैं 10 साल पहले ही मर जाती। उन्होंने हजरत अली से माफी मांगी और अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, या उम्मुल मोमिनीन, आप हमेशा से हक पर थी और रहेंगी। आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु मदीने लौटी, सियासत से तौबा कर ली, अब पूरी जिंदगी कुरान, हदीस और उम्मत की औरतों की तालीम में गुजारी। हजरत आयशा ने फरमाया, मैंने अल्लाह से वादा किया, अब मेरी आवाज सिर्फ दीनी बातों के लिए उठेगी। बसरा की सरजमीन से लौटते हुए हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हु के दिल में एक ही लफ्ज गूंज रहा था, काश मैं इससे पहले मर जाती। उन्होंने ना किसी को इल्जाम दिया, ना गिला किया, बस सर झुका लिया।
اور کہا یا اللہ اگر میری نیت پاک تھی تو مجھے تیرا قرب عطا کر، اور اگر مجھ سے غلطی ہوئی تو مجھے اپنے علم سے سیدھا کر دے۔ وہ اب پوری طرح سے دنیاوی مسئلوں سے الگ ہو گئی، نہ کوئی سیاسی مشورہ، نہ کوئی بیان، نہ کوئی صفائی، بس ایک ہی آواز، اب عائشہ کی زبان سے صرف وہی نکلے گا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے آیا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کمرے کو پھر سے علم کا مرکز بنا دیا۔ عورتوں کی تعلیم، پردے کے پیچھے سے سوال جواب، فقہ، حیا اور شریعت۔ مرد صحابہ حضرت عروہ ابن عباس، ابو موسیٰ اشعری جیسے صحابہ شاگرد بنے۔ مجلس ہر روز ایک تعلیمی مجلس جس میں نئی باتیں، پرانی یادیں اور روحانی ہدایتیں تھیں۔ وہ صرف حدیث نہیں سناتی تھی بلکہ ہر بات کے پیچھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت، سیرت اور حکمت بھی سمجھاتی تھی۔ کوئی صحابی کہتا میں نے ایک حدیث سنی ہے، کیا یہ صحیح ہے؟ تو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتی اس کا مقصد یہ تھا، اگر اس وقت حالات یہ تھے سمجھو اسے اس طرح سے۔ ان کی سمجھ ایسی تھی کہ علم، وقت اور مقصد تینوں کا تال میل سمجھا دیتی تھی۔ وہ پوری رات عبادت کرتی، قرآن کو اتنی دیر تک پڑھتی کہ آنسو ٹپکتے رہتے، روزوں کا اہتمام کرتی، لوگوں سے دور رہتی مگر دل امت کے لیے دعاؤں سے بھرا رہتا۔ جو محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تھی اب وہ ان کی امت سے جڑ چکی تھی۔ ان کی آواز اب حق، حیا اور حکمت بن چکی تھی۔ عورتیں جب مایوس ہو کر آتی وہ پردے کے پیچھے سے کہتی اپنے اندر حیا زندہ رکھو، حیا جس دل میں ہو وہ گناہ کی جگہ نہیں رہتی۔ کسی نے پوچھا اے ام المومنین کیا آپ اب بھی پچھتاتی ہیں؟ تو انہوں نے کہا جو ہوا وہ قضا تھا مگر جو میں اب کر رہی ہوں وہ میری توبہ ہے۔ وقت گزر رہا تھا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب عمر کے اس مقام پر تھی جہاں جسم کمزور ہو چکا تھا مگر دل اب بھی امت کے لیے دھڑکتا تھا۔ آنکھیں دھندلی ہونے لگی تھی، چلنے میں تکلیف تھی لیکن کبھی قرآن کی تلاوت میں کمی نہیں آئی۔ وہ کہتی جب تک میری آواز میں طاقت ہے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام نہیں روکوں گی۔ 58 ہجری میں ایک روز انہیں تیز بخار آیا، دھیرے دھیرے بخار نے بدن کو جکڑ لیا۔ ام المومنین اب زیادہ بول نہیں پاتی تھی مگر ان کی آنکھوں میں سب سمجھ میں آ جاتا تھا۔ جب کوئی پوچھتا ام المومنین طبیعت کیسی ہے وہ مسکرا کر کہتی اب اس رفیق اعلیٰ سے ملنے کا وقت آ گیا ہے جہاں میرے نبی انتظار کر رہے ہیں۔ ایک رات انہوں نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا اور کہا یا ربی تو گواہ ہے میں نے محبت کے ساتھ تیرے نبی کی باتیں پہنچائی، اب مجھے ان کے پاس پہنچا دے۔ اور پھر وہ الفاظ جو آخری بار ان کے لبوں پر تھے، اللہم رزقنی حسن الخاتمہ، یا اللہ مجھے اچھا انجام عطا فرما۔ تاریخ تھی 17 رمضان 58 ہجری، مقام تھا مدینہ منورہ، ان کی عمر لگ بھگ 66 سے 67 تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کو الوداع کہا، کوئی شور نہیں، کوئی بھیڑ نہیں، بس روح نے اس جسم کو چھوڑا جس نے پوری امت کو حیا، علم اور ادب سکھایا۔ جنازے کی نماز حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی، صحابہ نے کندھا دیا اور پھر انہیں دفن کیا گیا اسی کمرے میں جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے سے آرام فرما رہے تھے۔ اب وہ گھر جو ایک بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سادہ آشیانہ تھا بن گیا تھا سب سے مقدس مقام، روضہ مبارک۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف ایک بیوی نہیں تھی، نہ صرف ام المومنین، بلکہ وہ تھی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے امت کو دیکھتی تھی اور ان کی زبان سے امت کو سکھاتی تھی۔ ان کی زندگی محبت سے بھری، غموں سے گزری، علم سے روشن اور صبر سے سجی ہوئی تھی۔ تو اسی طریقے سے یہ ویڈیو بھی مکمل ہوتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی ویڈیو ہم آپ تک پہنچا سکیں۔